बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो मैं अहदीस से हट कर बना रही हूँ और ये वीडियो ख़ास तौर पे मैंने उन ख़वातीन के लिए बनाई है जो कि उम्रे की अदायगी के लिए जाना चाह रही हैं। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा अहम है और इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी मालूमात मिलेंगी आप सबको, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको रियाजुल जन्नह के बारे में कुछ ऐसी मालूमात दूंगी जिनका जानना उम्रे पर जाने वाली ख़वातीन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस वीडियो में मैं आपको रियाजुल जन्नह में जाने की टाइमिंग, उसके औकात यानी कि गेट नंबर वगैरह के बारे में कुछ मालूमात दूंगी। इस वीडियो को प्लीज़ आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि मुकम्मल मालूमात आप लोगों को हासिल हो सकें और इससे आप मुस्तफ़ीद हो सकें। बहुत सी ख़वातीन को रियाजुल जन्नह में जाने के लिए गेट नंबर, उसके औकात, टाइमिंग का और जगह का इल्म नहीं होता। मुझे भी बहुत सारी ऐसी ख़वातीन से वास्ता पड़ा है जिनको मैंने इस सिलसिले में रहनुमाई भी की। जो मालूमात मैं आपको बताने वाली हूँ वो नेट पर भी शाज़ो नादर ही मिलती हैं और बहुत कम लोगों ने ये बताई हैं। सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है ख़वातीन किस गेट से दाखिल हों। जब मैं उम्रे की अदायगी के लिए गई थी आज से 5-6 महीने पहले, तो हमारा गेट नंबर 7 था। आपका होटल जिस गेट की तरफ भी हो, मगर आपने गेट नंबर 24 या 25 तक आना है। 24 और 25 नंबर गेट चूँकि ख़वातीन के लिए मखसूस किया गया रियाजुल जन्नह में जाने के लिए, तो आपको भी 24 नंबर गेट पे आना पड़ेगा और वहाँ से दाखिल होकर आप बआसानी रियाजुल जन्नह की तरफ जा सकते हैं। इस गेट में दाखिल होने के बाद आपको थोड़ा सा आगे तक आना होगा। इसके बाद अंदर एक और सामने लकड़ी का गेट लगा होगा जिस पर गेट खुलने और बंद होने की टाइमिंग भी लिखी होती है। आपको वीडियो में इस बारे में तस्वीर भी मुहैया मैं कर दूंगी। एक बात याद रखें कि आप सुबह फजर की नमाज के बाद इस गेट में दाखिल हो जाएं तो बेहतर है, बल्कि इससे ये बेहतर ज़्यादा है कि आप फजर की नमाज इस गेट के अंदर ही यानी कि 24 नंबर गेट के अंदर ही अदा करें। और ये भी याद रखें कि 24 नंबर गेट से अंदर मर्द हजरात को नहीं आने देते। फजर की नमाज की अदायगी के बाद आप लकड़ी वाले गेट के पास ही सुकून इख्तियार करें। वहाँ पे रश ज़्यादा होता है लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है। लकड़ी के गेट के जितने पास आप होंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा, आप उतनी जल्दी अंदर दाखिल हो सकेंगे। लेकिन जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही भाग दौड़ करने की ज़रूरत है। मगर ये बात याद रखें कि जो ख़वातीन वहाँ गेट खुलने के वक्त मौजूद होती हैं उनको अल्हम्दुलिल्लाह ज़ियारत करने का पूरा मौका मिल जाता है, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। गेट कभी कभी 7:30 बजे और कभी 7:45 पे सुबह के टाइम खुलता है और कभी 8 बजे भी खुल जाता है। लकड़ी के दरवाजे के ऊपर इसकी टाइमिंग भी लिखी हुई आती है, जैसा कि आप वीडियो में इन तस्वीर की मदद से देख सकते हैं। मगर ये मत समझे कि गेट सिर्फ 15 मिनट के लिए खुलता है। ये गेट 9, 9:30 बजे तक खुला रहता है और कभी कभी 10 बजे तक भी। रियाजुल जन्नह में जाने के लिए 2 औकात मुकर्रर हैं ख़वातीन के लिए, सुबह फजर के बाद और रात इशा के बाद। 9 बजे रात को मेरा मशवरा है कि रात के 9 बजे जो ख़वातीन बूढ़ी हैं उनको रात 9 बजे के बाद आप लोग लेके जाएं या 9:30 बजे के बाद उनको आप वहाँ लेकर जाएं, क्योंकि उस वक़्त रश कम होता है और रात को भी दरवाज़ा 11 या 12 बजे तक खुला रहता है। कोशिश करें कि 9:30 बजे के बाद आप 24 नंबर गेट में दाखिल हो जाएँ। आप वहाँ सब्र से मौजूद रहें और सब्र का मुज़ाहरा करें। किसी की मजबूरी की वजह से गेट खुलने का टाइम जो है आगे पीछे भी हो जाता है। अगर नहीं भी खुलते तो वो बता देते हैं कि जब गेट आज नहीं खुलेगा, लेकिन आप सब ने सब्र का मुज़ाहरा करना है और 1-2 घंटे इस कोशिश में लग जाते हैं। बाज़ ख़वातीन समझती हैं कि लकड़ी का दरवाज़ा खुलते ही आगे रियाजुल जन्नह आ जाता है, मगर ऐसा नहीं है। लकड़ी का दरवाज़ा खुलते ही रियाजुल जन्नह नहीं आता, थोड़ा सा पैदल चल के आगे जाना पड़ता है और पुरानी मस्जिद नबवी तक जाना होता है। यहाँ परेशान ना हो, क्योंकि मस्जिद नबवी में शुरते या पुलिस वाले और गाइड करने वाली ख़वातीन वहाँ पे मौजूद होती हैं, वो आपकी रहनुमाई करते हैं। रास्ते की निशानदही के लिए उन्होंने सफ़ेद रंग के टेंट भी दोनों तरफ में लगाए हुए हैं। यहाँ एक बात मैं ज़रूर करूँगी कि जो ख़वातीन चलकर नहीं जा सकती वो व्हील चेयर का इंतज़ाम करके लाएँ। मस्जिद नबी में भी कुछ व्हील चेयर मिल जाती है, लेकिन कोशिश करें कि आप व्हील चेयर होटल से ही लेके आएँ साथ। ऐसी ख़वातीन के लिए उन्होंने अलहदा रास्ता बनाया हुआ है जहाँ से वो व्हील चेयर अंदर ले जा सकती हैं, मगर इनके साथ सिर्फ एक औरत ही जा सकती है। जैसे ही आप पुरानी मस्जिद नबी के सामने पहुंचेंगे तो वहाँ कुछ देर के लिए आपको रोक दिया जाएगा, क्योंकि रियाजुल जन्नह के अंदर पहले ही कुछ ख़वातीन मौजूद होती हैं जिनको वहाँ पे नवाफिल की अदायगी के बाद दूसरी तरफ से बाहर निकाल दिया जाता है। जब वो आपको दूसरी तरफ से बाहर निकालती हैं तो वो गेट नंबर 26 भी हो सकता है, लेकिन आप परेशान हो, आप उस गेट से वापस 24 नंबर गेट तक बआसानी आ सकते हैं, जहाँ पे आपके साथ आए हुए मर्दों को मुश्किल पेश नहीं आएगी और आप उनको बआसानी ढूंढ सकेंगे। यहाँ मैं एक और बात बताऊंगी कि मर्दों को ख़वातीन वाले गेट के अंदर दाखिल होने की इजाज़त नहीं है। मस्जिद नबी के कुछ गेट मर्दों के लिए मुकर्रर हैं और कुछ ख़वातीन के लिए। इसी तरह ये 24-25 नंबर गेट ख़वातीन के लिए मुकर्रर है।
جیسا کہ آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں یہ پرانی مسجد نبوی ہے، یہاں سے آپ ریاض الجنہ کے اندر ماشاءاللہ داخل ہو سکتے ہیں۔ اس جگہ سے جب اللہ آپ کو ریاض الجنہ میں جانے کا شرف بخشے گا تو آپ درود شریف پڑھتے ہوئے داخل ہوں اور اندر پہنچ کر سلام کریں اور فاتحہ بھی پڑھیں۔ یہاں ایک اور بات ضروری بتاؤں گی کہ ریاض الجنہ کے اندر 5 یا 6 پلر ایسے ہیں جن کا رنگ مختلف ہے، ان پر سبز، پیلا اور براؤن کلر کیا گیا ہے، جیسا کہ آپ اس تصویر میں دیکھ بھی سکتے ہیں، جو کہ باقی مسجد نبی میں موجود پلر سے ان کے رنگ مختلف ہیں، جس سے آپ کو علم ہو جائے گا کہ یہ ریاض الجنہ کی جگہ ہے۔ اگر آپ تحمل کا مظاہرہ کریں گی اور کسی کو دھکا نہیں دیں گی تو آپ کو انشاءاللہ 2 نفل پڑھنے کا ضرور موقع ملے گا۔ اور ایک اور یہ ضروری بات کہ اگر کوئی خاتون نیچے بیٹھ کے نفل نہیں پڑھ سکتی تو وہ اپنی کرسی اپنے ساتھ مسجد نبی سے بھی لے کر جا سکتی ہے اور اپنے ہوٹل سے بھی ساتھ ہی لے جا سکتی ہے۔ وہ اپنے ساتھ کرسی کو لا کے اس کے اوپر بیٹھ کے بھی آپ بآسانی نفل پڑھ سکتے ہیں ریاض الجنہ میں۔ جب آپ ریاض الجنہ میں داخل ہوں گے تو آپ دیکھیں گے روزے کی جالی کے آگے انہوں نے قرآن شریف رکھ دیے ہیں، آپ جالی کو نہیں چھو سکتے، مگر یہاں پہ آپ تحمل سے نفل پڑھیں، درود شریف پڑھیں اور دعائیں مانگیں۔ جیسا کہ آپ اس تصویر میں دیکھ سکتے ہیں یہ آگے قرآن شریف انہوں نے رکھ دیے ہیں۔ مردوں کے لیے ٹائمنگ زیادہ رکھی گئی ہے چونکہ، اور جگہ بھی وہاں پہ مردوں کو زیادہ دی گئی ہے ریاض الجنہ کی، مگر خواتین کے لیے ٹائمنگ تھوڑی سی کم ہے اور جگہ بھی تھوڑی سی کم ہے۔ عورتیں اس جگہ سے منبر رسول بھی تھوڑا سا اونچا ہو کر دیکھ سکتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے ساتھ ہی حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی قبریں ہیں، آپ ان پر بھی ضرور سلام بھیجیں اور فاتحہ خوانی کریں۔ جیسا کہ آپ یہ تصاویر میں دیکھ رہے ہیں یہ ریاض الجنہ کے پلر ہیں، ان کا کلر مسجد نبی میں موجود باقی پلر کے کلر سے فرق ہے، ان میں زیادہ کلر کیے گئے ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو عمرے پہ جانے والی خواتین کو بہت زیادہ فائدہ دے گی۔ میں نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو ہر طرح کی معلومات دے سکوں تاکہ آپ لوگوں کو کسی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمرے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں تاکہ کسی اور کا بھی فائدہ ہو سکے، اور میرے چینل کو پلیز سبسکرائب بھی کریں تاکہ مزید معلومات حاصل ہو سکیں، اور اسی کے ساتھ انشاءاللہ ہم احادیث کا مطالعہ بھی جاری رکھیں گے۔ کووڈ-19 کی وجہ سے آج کل حالات فرق ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے انہوں نے ٹائمنگ کچھ اور رکھی ہوئی ہو، اللہ بہتر جانتا ہے۔ بہرحال میں نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ آج سے 4-5 مہینے پہلے جو ٹائمنگ تھی عمرے کی وہ میں آپ کو تفصیل سے اور ہر طرح سے آپ کو گائیڈ کر سکوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے بھی اس بات کا اجر دے اور صدقہ جاریہ کے طور پہ یہ ویڈیو آگے ضرور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔ میں کچھ ویڈیو کے کلپ آپ کے سامنے لے کر آئی ہوں، میں نے عمرے کے دوران بنائے تھے۔ میں 6:30 بجے کی یہاں کھڑی ہوں، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں خواتین کا بہت زیادہ رش ہوا تھا۔ بہت ساری خواتین ایسے موقع پر دھکم پیل بھی کرتی ہیں، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ جیسے ہی لکڑی کا دروازہ کھلے گا اور ہم سب اندر انٹر ہوں گے اور انشاءاللہ ہر ایک کو نفل پڑھنے کا موقع ملتا ہے۔ آپ جیسے کہ دیکھ رہے ہیں ہم نے 5 منٹ کا راستہ پیدل طے کیا ہے، اس کے بعد پھر یہاں پہ وائٹ کلر کے ٹینٹ لگائے ہوئے ہیں اور اس کا دروازہ انہوں نے عارضی طور پہ وائٹ کلر کے ٹینٹ انہوں نے عارضی طور پہ بند کر دیا تھا تاکہ جو اندر خواتین نوافل ادا کر رہی ہیں وہ دوسرے دروازے سے ان کو باہر نکالا جا سکے، اور پھر ہم لوگ جو یہاں خواتین کھڑی تھیں ان کو ان کی باری پہ اندر کیا جا سکے۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ بینر لگایا ہے اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا ہوا ہے کہ تکلیف نہ پہنچائیں ایک دوسرے کو اور آپ کو انشاءاللہ نفل پڑھنے کا موقع ملے گا۔ یہ پرانی مسجد نبوی کی ماشاءاللہ سے دیوار ہے اور آپ کو چھت نظر آ رہی ہے، بہت خوبصورت ہے، اور اس کے بعد ہم ریاض الجنہ کے اندر داخل ہو جائیں گے اور ساتھ ہی ہمیں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جالیاں نظر آ رہی ہیں اور نیچے قرآن پاک پڑے ہوئے ہیں، اور ساتھ ہی آپ کو یہ پلر بھی نظر آئیں گے جس کا میں نے آپ کو سے پہلے ذکر کیا ہے۔ اور اللہ تعالی ہم سب کو مکہ اور مدینہ کی زیارت نصیب فرمائے اور حج عمرے کی سعادت نصیب فرمائے۔ انشاءاللہ میں اور بہت ساری معلوماتی ویڈیو بھی لے کر جلدی حاضر ہوں گی، اور میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو میری معلوماتی ویڈیو مل سکیں۔